अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसर नदीम फ्रॉम इस्लामाबाद पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके अहले खाना भी। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान पर अपना फज़ल और रहम फरमाए और करम फरमाए। हालात नहायत संगीन होते जा रहे हैं। इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसके तहत मैंने ये मुनासिब समझा कि आपको एक क्लियर कट पिक्चर बता दूं जो अब तक बन रही है तमाम हालात की। तो सबसे पहले आइए, जो हैं एक इमरान खान साहब, वो कामयाब हो गए हैं। इमरान खान कामयाब हो गए हैं, मैं उन्हें मुबारकबाद देता हूँ। इमरान खान जो सा है मुल्क के अंदर बिगाड़ पैदा करने में, महंगाई करने में, कर्ज़े ज़्यादा करने में, दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात ख़राब करने में, तोशा खाना को लूटने में, नैब के इदारे को ख़राब करने में, वज़ीर आज़म हाउस का तक़द्दुस तैयबा गुल के मामले में उसको ख़राब करने में, उसके अलावा जो सा है इस वक्त और चीज़ों को ख़राब करने में बहुत हद तक कामयाब हो गए। आइए मैं बताऊं कैसे, इसकी जस्टिफिकेशन भी आपको देता हूं, आप परेशान ना हो। सबसे पहले जी, ये लड़ाई विद इन पाकिस्तान तरीके इंसाफ से स्टार्ट हुई थी। जहांगीर तरीन और इमरान खान की हुई थी चीनी के मामले पर। जब उन्होंने जहांगीर खान का पैसा जो उनसे हेलीकॉप्टरों में बैठ के उड़ा दिया, यशी करके उड़ा दिया, पेमेंटें लोगों से करवाते रहे। उस वक्त वो एटीएम थे, उस एटीएम ने जो सा है जब अपने पैसा पूरा करने के लिए चीनी की कीमत में इजाफा किया, क्योंकि एंड यूज़र अवामी थे, तो इमरान खान तो पहले खामोश हो गए। जब उसने लूट लिया फिर एक हद से ज़्यादा लूटने लगा, और इमरान खान का पीछे उसके हाथ था, उसके शोल्डर पे हाथ रहा। लेकिन जब इमरान खान ने देखा जितना खर्चा है उससे ऊपर जा रहा है अवाम से लूटने, जो मैंने खर्चा है पैसा, तो उन्होंने वहाँ चेक एंड बैलेंस लगाया उस पर, जिसको वो चेक एंड बैलेंस को मंजूर नहीं किया। जहांगीर तरीन और अलीम खान दोनों नहीं, उन्होंने उसको कबूल नहीं किया, क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट उसमें उन्होंने 2-2.5 साल पहले की थी, और 2-2.5 साल के बाद उन्होंने वो भी अपना अजाफी जो सा है पैसा वो भी निकालना था प्रॉफिट का। लिहाजा इस पर क्लैश हुआ, और ये क्लैश जो सा है फिर मीडिया पर्सन पर आ गया। फिर मीडिया के अंदर लड़ाई का मौजब बना। मीडिया के अंदर कैसे बना आपको पता है। मोहसिन बेग साहब के ऊपर जो सा मुराद सईद साहब ने कुछ एक स्टेटमेंट्स पर जो उन्होंने एक प्रोग्राम में की थी, और उसमें रिहाम खान की किताब का हवाला दिया था। फिर ये वो लड़ाई जहांगीर तरीन वहाँ से उठी, मोहसिन बेग और इमरान खान, और ये मीडिया के अंदर आ गई। फिर मीडिया में लड़ाइयाँ हुई। फिर मीडिया में फिर इमरान रियाज खान साहब ने जो सा वो किया, उसका बदला लेने की कोशिश। फिर ये मीडिया वाले, जैसे आपको पता है इमरान खान रियाज खान साहब की जो एक सहाफ़ी थे, उनकी गिरफ्तारी पर जो सा मीडिया बिल्कुल तितर बितर के शिकार रहा। साफ वाज़ेह पता चल रहा था कि ये आपस में लड़े हुए हैं। फिर जो मीडिया की लड़ाई थी वो फिर आखिर में आगे चली, तो वो फिर सियासी लड़ाई में कन्वर्ट हो गई। फिर अदम एतमाद आ गया। फिर ये सियासी लड़ाई में जो कन्वर्जन थी, जिसमें शहबाज शरीफ साहब की एंट्री हो गई, मौलाना फजल पीडीएम बन गई। फिर वो जो सियासी लड़ाई है फिर जो सी है वो अदारों तक पहुंच गई। फिर अदारे जो से हैं उसमें विक्टिमाइज होने लगे, विक्टिमाइज किया गया अदारों को। फिर न्यूट्रल जो है वो न्यूट्रल रहने शुरू हो गए। इमरान खान ने अलैलान इस लड़ाई को इदारों में पहुंचाया, और पाकिस्तान के सबसे मुकद्दस इदारे को सबसे अहम तरीन इदारे को, और आप ये समझ लें कि पाकिस्तान के मौजब जिसकी वजह से पाकिस्तान इस वक्त ज़िंदा है और पाकिस्तान में सब कुछ चल रहा है निज़ाम पाकिस्तान का, उस इदारे को उन्होंने घटिया इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की उनके हेड्स पर। और उस वक्त हालात ऐसे थे कि जंग का भी इंटरनेशनल, उसके बाद हालात और ज़्यादा गंभीर हो गए इकनॉमिकली। उसके दरमियान भी इमरान खान ने नहीं छोड़ा। इमरान खान को किसी की परवाह नहीं, मुल्क जाता है तो जय भाड़ में, ये उनको लगता है ऐसा ही है, ये उनका नज़रिया है। वो बाहर से कोई एजेंडा लाए हैं। इसमें मैंने पहले भी आपको अपने तबसरे में बताया कि कनाडा से सारा कुछ हुआ है। ये कनाडा से जो सा है वो फॉरेन फंडिंग हुई है, और उस फंडिंग के तहत इमरान खान और ताहिरुल कादरी दोनों को, यहाँ मेरा पूरी की पूरी वीडियो है इस पर, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। इससे आगे चलें जी, सियासी लड़ाई जो सी है बिला आखिर जो सी है, अब यहाँ पर आके वो अदारे की लड़ाई में चेंज हुई। अदारे की लड़ाई के बाद जो सा है, अब जब इदारे ने कह दिया उस इदारे ने कि हम न्यूट्रल हैं, भाड़ में जाए तुम्हारी सियासत, हमें कोई लेना देना नहीं, हम पाकिस्तान के लिए हैं, पाकिस्तान के लिए हम शहादत लेते हैं, हम पाकिस्तान को खड़ा रखेंगे, पाकिस्तान के हमने सेफ करना है, पाकिस्तान की हिफाजत करनी है, हमारा तुम्हारी सियासत से कोई लेना देना नहीं। इट्टा खासा जवाब दिया इमरान को
عمران خان صاحب PTI کے چیئرمین کو، اس کے بعد پھر جون سا ہے اب عدالت میں چلے گئے، پھر انہوں نے عدالتوں کے سے فیصلے لیے، پھر عدالت کو استعمال کیا عمران خان صاحب نے، اور اینڈ رزلٹ یہ نکلا کہ اب لڑائی عدالت میں چلی گئی ہے، عدالتی اداروں کے ساتھ سٹارٹ ہو گئی ہے۔ اب کہنا یہ بے جانا ہوگا کہ مختلف اسٹیٹس میں مختلف پارٹیز کے لیڈران کی جو آ رہی ہیں وہ انتہائی شرمناک ہیں، خواہ وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی ہو، خواہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو، پاکستان تحریک انصاف ہو، پاکستان مسلم لیگ کیو ہو، JUI ہو، ان کے لیڈرز ہوں، رانا ثناء اللہ ہوں، عمران خان ہوں، فواد چودھری ہوں، شہباز گل ہوں، جو بھی ہیں فی الحال تک وہ سارے جو سے ہیں اس چیز سے باز رہیں، اور انہیں باز رہنا چاہیے، کیونکہ پاکستان جو سا ہے آپ یہ سمجھ لیں 25 کروڑ 29 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، یہ تمام لوگ اس کا حصہ ہیں۔ اب اس سے آگے چلیں، آگے کیا ہوا ہے؟ اس کے بعد مریم نواز صاحب نے جو سی ہے، مریم نواز صاحبہ نے، انہوں نے جو عدالت کے فیصلے کو نشانے پہ رکھ لیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی فیصلہ جو ہے فل کورٹ کا ہم مانیں گے، اب ہم فیصلے ایسے نہیں مانیں گے جو ذاتی حیثیت میں کیے جائیں، کیونکہ پہلے بھی جو سا یہ معاملہ ہے منحرف اراکین سے سٹارٹ ہوا تھا، جس میں عدالت نے واضح فیصلہ دیا تھا کہ پارٹی لیڈر چیز کا فیصلہ کرے گا کہ ووٹ کہاں ڈالنے ہیں، یہی ایک وجہ بنی، یہی موجب بنا، اور یہ میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ فیصلہ جو سا ہے بالکل اور سراسر غلطی پر ہے، مقدس ادارہ ہے، لیکن غلطیاں تو بہت سے لوگوں سے ہوتی ہیں، انسان خطا کا پتلا ہے، غلطی ہی انسان کو لے کے جاتی ہے صحیح معاملے کی طرف، جس پر اب جو سپریم کورٹ ہے وہ اس فیصلے پہ آئی ہے کہ اس کو تشریح سے زیادہ اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ووٹ ہے وہ پارلیمانی لیڈر کا ہوگا یا پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ کرے گا۔ اب یہ چیز جو سی ہے عدالت کو جا کے سمجھ آئی ہے، معزز جج صاحبان کے دماغ میں اتری ہے، لیکن پانی سر سے اونچا ہو چکا ہے اس وقت لڑائی نیوٹرلز کے ادارے سے نکل کر عدالت کے ادارے میں عمران خان لے جا چکے ہیں۔ اب دیکھنے کی بات یہ ہے یہاں پر کہ عدالت کے جو جج صاحبان ہیں اور جو سپریم کورٹ ہے اور جو ہائی کورٹ ہے اور جو وکلا ہیں وہ اپنے ادارے کو کیسے حفاظت میں کرتے ہیں، کس طرح اس چیز اور اس شر انگیزی سے بچاتے ہیں، لیکن جو حالات بتا رہے ہیں کہ وہ یہ لڑائی عدالت کے بعد اگر ٹرانسفر ہوئی تو عوام پر ہوگی، عوام پر کیسے ہوگی اس کی بھی کچھ ریزنز ہیں۔ سب سے پہلے آپ دیکھ لیں جو آئی ہے کسی طرف سے کہ سافٹ مداخلت کی بات چل پڑی ہے۔ سافٹ مداخلت کا معاملہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ دونوں پارٹیز عمران خان اور پاکستان مسلم لیگ کو یا PDM کو بٹھا کر کسی ایک متفقہ فیصلے الیکشن کی طرف لایا جائے، لیکن الیکشن کے بارے میں کہہ دیا ہے، مختلف سٹیٹمنٹس آ چکی ہیں PML نون کی بھی، انہوں نے کہا جی اگر ہمیں دھکیل کر نکالا گیا تو ہم کوئی فیصلہ قبول نہیں کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ سافٹ اور ہارڈ کسی قسم کی مداخلت کو قبول نہیں کیا جائے گا، اور عمران خان صاحب کی بفضل خدا کسی قسم کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ایک چٹکی سے زیادہ ہم چٹکی کی طرح مسل کر رکھ دیں گے۔ حالات انتہائی گمبھیر ہو گئے ہیں، لڑائی نیوٹرل سے، یہ لڑائی سیاست میڈیا سے ہوتی ہوئی اداروں پر آ چکی ہے، اداروں سے جو سی ہے اب یہ پاکستان کے ایک مقدس ادارے جو قاضی کی حیثیت رکھتے ہیں وہاں پر پہنچ چکی ہے، اور وہاں سے یہ تمام لڑائی ملک پاکستان کے 29 کروڑ 25 کروڑ عوام پر جو سی ہے ٹرانسفر ہونے لگی ہے۔ پاکستان کے جو سے عوام ہیں وہ اس کا خمیازہ بھگتیں گے۔ جہاں تک اب پتہ چل رہا ہے رانا ثناء اللہ صاحب نے واضح اشارہ دے دیا ہے کہ ہم کوئی بھی فیصلہ کسی بھی جج کا اگر خلاف قانون آئے گا ہم نہیں مانیں گے۔ اس کے بعد نئی جو سی ہے وہ تجویز آ گئی ہے اپنا صدر پاکستان کی طرف سے کہ نئے الیکشن کی تجویز اور نئی حکومت کے قیام کا مطالبہ پاکستان کے موجودہ صدر عارف علوی صاحب نے کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ جو سافٹ
جو ان سی مداخلت ہے اس کا بھی اندیا ہو گیا ہے. لہٰذا اب یہ تمام لڑائی، جیسا کہ میں پہلے بھی بتا چکا تھا کہ پاکستان میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے، اگر الیکشن ہوں گے تو خونی ہوں گے. یہ تمام لڑائی اینڈ میں آ کے الیکشن پہ رکے گی، لیکن الیکشن میں جو لڑائی ہے وہ ٹرانسفر ہو جائے گی پاکستان کی 25 سے 29 کروڑ عوام پر. وہ لڑے مریں گے ایک دوسرے کی پولیٹیکل پارٹی کی حمایت میں، اور یہ چیز سب سے زیادہ خطرناک ہوگی پاکستان کے لیے. لہٰذا پاکستان کے تمام اداروں کو، تمام محب وطن پاکستانیوں کو اس چیز پہ سوچنا پڑے گا کہ آیا اب کرنا کیا ہے. تو لہٰذا اب تک اتنا ہی. انشاءاللہ پھر ملیں گے، پھر اپنی مزید جو تازہ ترین صورتحال ہے، جو خبریں ہیں، جو ملکی حالات ہیں، ان کو رکھ کے پھر آپ کے ساتھ بات چیت ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.